औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं लियाकत अली मीकन और आप देख रहे हैं बॉक्स में लियाकत। चैनल को सर्च करें बॉक्स में लियाकत और चैनल को सब्सक्राइब करें, ये आपकी मोहब्बत है। आज की गहरी बात आपके साथ लियाकत चड्ढा साहब जो कमिश्नर रावलपिंडी हैं, उन्होंने एक बड़ा अजीबो-गरीब कल बयान दिया और पूरे पाकिस्तान में इस वक्त उसकी बात गश्त है। मैं उस पे ये पहला वीलॉग कर रहा हूँ क्योंकि मैं जब तक बात को समझ लेता मैं बात नहीं करता। सिर्फ वीलॉग के लिए आपको व्यूज़ चाहिए हों या वीलॉग के लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और कमेंट चाहिए हों, तो आप फ़ौरी कोई ना कोई बेतुकी बात जो है वो सड़क पे फेंक दिया करें, लोग उसको उठाएँगे और फिर उसको आगे भी बढ़ाएँगे। ये एक अच्छा तरीका नहीं है, मुहज़्ज़ब माशरे में ऐसा नहीं होना चाहिए। जब तक आप किसी बात की पूरी तरह से तस्दीक नहीं कर लेते, आपको बात नहीं करनी चाहिए। मुझे भी पता है कि इस वक़्त झूठ पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा बिक रहा है। मैं भी अगर अपना झूठ बेचना चाहूँ तो बड़ी आसानी से बेच सकता हूँ। लेकिन हर इंसान के पास एक ज़मीर है और वो अपने ज़मीर के मुताबिक ही बात करता है। क्या 2024 और 2013 के इलेक्शन में भी इसी तरह का एक वाक़या हो चुका है पाकिस्तान के अंदर? बिल्कुल सेम इसी तरह का एक वाक़या पाकिस्तान में पहले हो चुका है, जिसके पहला जो किरदार था वो मोहम्मद अफ़ज़ल जो कि इलेक्शन कमीशन के मुलाजिम थे, उन्होंने किया था। और उनकी भी परेशानी वही थी जो आज लियाकत चड्ढा की परेशानी है, प्रमोशन। उस वक़्त भी उनकी प्रमोशन होनी थी लेकिन इलेक्शन हो गया और उनकी प्रमोशन रोक दी गई। उस प्रमोशन का बदला उन्होंने पाकिस्तानी कौम से लिया। लेकिन उसके बाद हमने देखा कि जब उन्होंने रियाज़ कियानी और कुछ लोगों पर इल्ज़ामात लगाए कि इन लोगों का मुझ पे प्रेशर था, तो रियाज़ कियानी साहब ने तकरीबन 2 अरब या 2 करोड़ के लगभग उन पर जब हर्जाने का दावा किया, तो 6 माह के बाद उन्होंने पाकिस्तानी मीडिया पर आकर माफ़ी माँगी और कहा कि मैंने झूठ बोला है, मेरे कुछ ज़ाती मामलात थे। और फिर रियाज़ कियानी साहब ने वो अपना जो हर्जाने का दावा था वो वापस ले लिया। यहाँ पर जो इल्ज़ाम लगाया गया है पाकिस्तान के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है अपना काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब, उन पर इल्ज़ाम लगाया गया है जो कि बड़ा ही बेहुदा और बड़ा बेतुका जो एक इल्ज़ाम है। देखिए चीफ जस्टिस का इलेक्शन के मामले में तो मैं समझता हूँ कि इलेक्शन करवाने में सबसे जो बड़ा किरदार है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का है। बहुत ज़्यादा इन इलेक्शनों को रुकवाने की कोशिश की गई लेकिन उन्होंने पाकिस्तान में इन इलेक्शनों को यकीनी बनाया और ये एक ऐसा आर्डर 15 दिन के अंदर जो है वो दिया कि फ़लाँ तारीख को हर हाल में इलेक्शन होंगे और इलेक्शन हुए। और इलेक्शन पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें मांग रही थी और तमाम पूरे मुल्क की इस वक्त यही था, पूरा मुल्क ये चाहता था कि इलेक्शन हो जाए। तो उस बंदे पर इल्ज़ामात लगा देना बड़ा ही बेहुदा और बड़ा ही एक अजीबो गरीब जो है ना ये फार्मूला। और मैं आपको एक बात और बताऊं, यहाँ पर भी प्रमोशन का ही मामला है। 2022 के अंदर इसी बंदे लियाकत चड्ढा की प्रमोशन होनी थी जिसका इजलास आज तक नहीं हुआ और उन्होंने जाते जाते इसका बदला पूरे पाकिस्तान से लिया। आप देखिएगा कि आने वाले दिनों में ये शख्स भी माफ़ी मांगेगा। लेकिन वो कहते हैं ना कि जब वो किसी चौधरी के बारे में कोई बात की जाती है कि चौधरी तेरी ते धी नस गई, वो चौधरी जब घर जाता है तो उसकी बेटी घर में मौजूद होती है, तो वो आके उस बंदे को पूछता है तूने ये क्या बगैरती की? कहता है मुझे वो फलां ने बताया था तो मैं माफ़ी चाहता हूँ। कहता तुम तो माफ़ी माँग लोगे लेकिन जो लोग सुन चुके हैं, जो पूरी दुनिया देख चुकी है, उनके सामने तो मैं रुसवा और बेबस हो गया। तो यही हाल लियाकत चड्ढा साहब ने पाकिस्तानी इदारों का किया है। इस वक़्त पाकिस्तानी इदारे बहुत ज़्यादा परेशानी में मुब्तला हैं कि इस बंदे ने आखिर ये क्या कर दिया। हालाँकि मैं जानता हूँ ज़ाती तौर पर भी कि इस बंदे की वाक़ईतन ज़हनी तवाज़ुन कुछ डिस्टर्ब है और ये तकरीबन 3 से 4 साल से मुसलसल अपने दिमाग और को सेट रखने के लिए 1 से 2 गोलियाँ ज़हनी नशो-नुमा की ये खाता है और ये एक हकीकत है। अच्छा इस वक़्त ये जो अहम पॉइंट है जो मैं ब्रेकिंग न्यूज़ आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, ये बयान किस वक़्त आया ज़रा इस बयान को ज़रा आपने नोट करना है कि इसमें मुनाफ़िक़त कितनी है और इसमें हकीकत कितनी है। इससे पहले पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें इन हालिया इलेक्शन में हुकूमत बनाना चाहती थी, जिनमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून पेश-पेश थी और उनको जिसकी मदद चाहिए थी वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी थी। जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जब ये इनकार किया कि हम हुकूमत बनाने नहीं जा रहे और फिर मुस्लिम लीग नवाज़ ने भी ऐलान किया कि हम भी हुकूमत बनाने नहीं जा रहे, तो क्या ये उन तमाम सियासी जमातों के लिए ये मैसेज तो नहीं है कि अपना अपना किबला दुरुस्त कर लें वरना गब्बर आ जाएगा। वो गब्बर कौन है? उस गब्बर के बारे में मैं आपको ज़रूर बताऊँगा। मुझे यही लगता है कि ये जो हुआ है इस वक़्त पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी से या किसी और की तरफ से ये पाकिस्तानी सियासी जमातों को एक बहुत बड़ा वाज़िया मैसेज है कि अगर आपने अपना किबला दुरुस्त ना किया तो फिर गब्बर तो आएगा, तो फिर गब्बर को कोई रोक भी नहीं पाएगा और आपके हाथ कुछ भी नहीं आएगा।
لیکن اس وقت جو اس ٹائم جو گبر آئے گا وہ کوئی بھی ایسا گبر نہیں ہے کہ جس کو ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں مارشل لا لگ سکتا ہے یا ایمرجنسی کی صورتحال میں کوئی فوجی جو ہے وہ پاکستان کو ٹیک اوور کر لے گا۔ بالکل ایسا نہیں ہوگا، یہ میں آپ کو یقین اور بڑے باثوق ذرائع سے یہ بات آپ تک پہنچا رہا ہوں۔ ایمرجنسی پاکستان میں لگ سکتی ہے، لیکن اس ایمرجنسی کی صورت میں جو سویلین لوگ ہیں، جس طرح کہ اس وقت نگران سیٹ اپ ہے، یا تو یہی کنٹینیو کرے گا یا پھر دوبارہ کوئی نیا نگران سیٹ اپ بنایا جائے گا، اس کو 2-3 سال کے لیے مسلط کر دیا جائے گا، اور پھر تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں ان کو ان کے گھروں تک، ان کے دفاتر تک محدود کر دیا جائے گا۔ کسی قسم کی کوئی بھی سرگرمی اس عرصے میں نہیں کی جائے گی۔ اگر تو یہ تمام سیاسی جماعتیں یہ سمجھتی ہیں کہ ایسا ہونا چاہیے تو آپ کی مرضی ہے، لیکن یہاں پر جو سب سے زیادہ نقصان ہوگا وہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان مسلم لیگ نون کا ہوگا، اور مجھے خدشہ بھی ہے اور یقین بھی ہے کہ مسلم لیگ نون حکومت بنائے گی وفاق میں، کیونکہ پنجاب میں ان کی دلچسپی سب سے زیادہ ہے، اور پنجاب میں وہ مریم نواز صاحبہ کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنانا چاہتے ہیں، اور مریم نواز کو انہوں نے کامیاب کرنا ہے تو اوپر وفاق میں پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت لازمی چاہیے۔ اگر اوپر مسلم لیگ نواز کی حکومت نہیں ہوگی تو مریم نواز بھی نیچے کامیاب وزیر اعلیٰ ثابت نہیں ہو سکتی۔ یہ میں بڑے چیلنج کے ساتھ آپ کو کہہ رہا ہوں، اور اسی مجبوری اور یہی وہ اصل میں پاکستان مسلم لیگ کی جو پریشانی ہے کہ اب ہم کرے تو کرے کیا۔ وفاق میں ہم جانا نہیں چاہتے اور پنجاب کو ہم چھوڑنا نہیں چاہتے، اور پنجاب میں بالخصوص اگر مریم نواز کو وزیر اعلیٰ بنائیں گے تو اوپر میاں شہباز شریف یا میاں نواز شریف کا ہونا ضروری ہے۔ میاں نواز شریف صاحب ابھی تک تو انکار کر چکے ہیں، لیکن جو مشکل حالات بن رہے ہیں ہو سکتا ہے کہ وہ دوبارہ اس پر مان جائیں اور وزیر اعلیٰ کے کینڈیڈیٹ بن بھی سکتے ہیں۔ ابھی تک جو تھوڑی سی خبر پہنچی ہے کہ میاں نواز شریف دوبارہ انٹرسٹڈ ہو رہے ہیں، ان کو اب یہ کہا جا رہا ہے، باوثوق ذرائع سے میں یہ بات کر رہا ہوں کہ پاکستان کے جو بڑے ادارے ہیں، بڑے لوگ ہیں، ان کی جانب سے میسیج دیا گیا ہے اس مشکل حالات میں اس ملک کو میاں نواز شریف صاحب آپ نکال سکتے ہیں، یا تو آپ نکال دیں گے یا پھر آپ کا جو بوریا بستر ہے وہ ہمیشہ کے لیے پنجاب سے اور وفاق سے گول ہو جائے گا، اور آپ دوبارہ وفاق اور پنجاب کی طرف کبھی بھی دیکھ نہیں پائیں گے۔ میاں نواز شریف اس وقت بڑی مشکلات میں ہیں، بہت زیادہ پریشانی میں ہیں۔ وہ میاں شہباز شریف کو وزیر اعظم اور مریم نواز صاحبہ کو وزیر اعلیٰ بنانا چاہتے ہیں، لیکن اب وہ اندر سے یہ چاہتے ہیں کہ وفاق میں کسی طرح سے کوئی اور جو بندہ ہے وہ حکومت سازی کے لیے آگے بڑھے۔ پیپلز پارٹی کو حمایت کرنے کے لیے تیار ہیں کہ اگر پیپلز پارٹی اپنا وزیر اعظم لاتی ہے تو ہم ان کی حمایت کریں گے، اور جو عہدے پاکستان پیپلز پارٹی ہم سے مانگ رہی ہے وہ عہدے ہمیں دے دیے جائیں۔ لیکن پیپلز پارٹی والے اتنے بیوقوف تو نہیں ہیں، مجھے نہیں لگتا کہ وہ اس طرح کی کوئی سودے بازی کریں گے۔ لیکن میں آپ کی جانب جو میری اصل توجہ تھی وہ یہی تھی کہ جب پاکستان کی تمام جماعتوں نے حکومت بنانے سے انکار کیا تو پھر اس بندے کا سامنے آنا یہ کوئی پری پلان کام تو نہیں ہے۔ کیا یہ ایک پورا پروپوگنڈا بنا کر پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں کو تھریٹ کیا جا رہا ہے کہ اگر آپ اپنے راستے پر نہ آئے تو پھر گبر آئے گا، اور گبر نہیں آنا چاہیے پاکستان میں۔ پاکستان کے حالات اس وقت ایسے نہیں ہیں کہ مارشل لا یا اس ایمرجنسی کا متعمل ہو سکتا ہے جس میں کہ فوج جو ہے وہ پاکستان کو ہائی جیک کر لے، تو استغفار میں ہائی جیک کر رہا ہوں، کہ پاکستان کو ٹیک اوور کر لے۔ مجھے نہیں لگتا کہ فوج ٹیک اوور کرے گی، آئے گا تو کوئی سویلین نہیں آئے گا، لیکن وہ سیاسی جماعتوں کے لیے بالکل بھی اچھا نہیں ہوگا۔ میری بات سمجھ آئے تو میری بات کو شیئر کریں۔ پاکستان زندہ باد، میری تارہ پہ آباد، اور میرے ملک کا میرا اللہ ہی بہتر کارساز ہے، اور میرا اللہ انشاءاللہ مدد کرے گا ہمارے معاشرے کی، ہماری قوم کی۔ ہمیں اب جذباتی ہونے سے گریز کرنا ہوگا۔ اگر ہم اسی طرح جذباتی ہوئے تو پاکستان خدا نخواستہ کسی بڑے نقصان کی جانب جا سکتا ہے، اور پھر پچھتاوے کے علاوہ ہمارے پاس کچھ بھی نہیں رہ جائے گا۔ السلام علیکم۔